अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं के न्यूज HD। मैं हूं हारिस अली शाह गिलानी। चलते हैं आज की अहम खबरों की तरफ। A quality product by Khadim's Milk Foods, Sahiwal. लिए चलेंगे साहिवाल। दहशतगर्दी के खिलाफ कौमी यकजहती, तमाम मज़ाहिब व मसालिक अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़े हैं। सानहा तरलाई, बलूचिस्तान पाकिस्तानियत पर हमला, शिया सुन्नी तसादुम की साजिश नाकाम। डॉक्टर अल्लामा सैयद ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी। सानहा तरलाई इस्लामाबाद और बलूचिस्तान में पेश आने वाले दहशतगर्दी के अलमनाक वाक़े के खिलाफ कौमी पैगाम। अमन कमेटी हुकूमत पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम और मुत्तहदा जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान की मेजबानी में मरकज अलबदर स्टेडियम चौक साहिवाल में एक मुश्तरका कौमी इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें तमाम मकातिब फिक्र के जय्यद उलमा कराम, तमाम मज़ाहिब के मोअज़्ज़िज़ रहनुमाओं, सिविल सोसाइटी, वकला, ताजिर बिरादरी और मीडिया नुमाइंदगान ने कसीर तादाद में शिरकत की। इजलास की सदारत सफीर अमन डॉक्टर अल्लामा सैयद ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी, अमीर मुत्तहदा जमील अहले हदीस पाकिस्तान ने की, जबकि मेहमान आने खुसूसी में DPO साहिवाल मोहम्मद उस्मान टीपू और डिप्टी कमिश्नर साहिवाल रिटायर्ड समीउल्लाह फारूक शामिल थे। इजलास से खिताब करते हुए डॉक्टर अल्लामा सैयद ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी ने कहा कि बिलाशुबा ये सानिहा अहले तशी का नहीं बल्कि पाकिस्तानियत पर हमला है। ये जख्म पाकिस्तान के दिल पर लगाया गया, मगर दुश्मन अपने नापाक मकासद में बुरी तरह नाकाम हो चुका है। दुश्मन का असल हदफ शिया सुन्नी तसादुम को हवा देना है, लेकिन अल्लाह के फजल से ऐसा नहीं हो सका। आज पूरा पाकिस्तान मुत्तहिद है, तमाम मज़ाहिब और तमाम मसालिक एक हैं और अपनी अफवाज पाकिस्तान कौमी इदारों और रियासत के शाना बशाना खड़े हैं। उन्होंने वाज़ेह किया कि हम किसी भी सूरत पाकिस्तान को तसादुम, इंतशार या खाना जंगी की तरफ नहीं जाने देंगे। शिया और सुन्नी भाई भाई हैं, हमारे गैर मुस्लिम शहरी भी बराबर के पाकिस्तानी हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ हमारी सफों में कोई दरार नहीं डाली जा सकती। डॉक्टर अल्लामा सैयद ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी ने अहले तशी के इन खानदान को खिराज तहसीन पेश किया, जिन्होंने सब्र, इस्तिकामत और बावकार तर्ज अमल की मिसाल कायम की, और कहा कि यही रवैया पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल की जमानत है। उन्होंने इजलास में शिरका के मुत्तफका तौर पर कौमी बयानिया पैगाम पाकिस्तान की भरपूर तायद की, दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और फिरकावारियत की हर शक्ल की शदीद मजम्मत की, और इस अज़्म का इजहार किया कि अमन बर्दाश्त, बैनुल मज़ाहिब, हम आहंगी और रियासती रेट के इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका जद्दोजहद जारी रखी जाएगी। कॉन्फ्रेंस DPO साहिवाल मोहम्मद उस्मान टीपू, सदर डिस्ट्रिक्ट बार हाजी अब्दुल लतीफ, सदर अंजुमन ताजरान राना जावेद निसार, सदर प्रेस क्लब शेख अजमत सलीम, सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स पीर एहसानुल हक इदरीस, हाजी एहसानुल हक फरीदी, डॉक्टर सैयद उसामा बुखारी, मौलाना हसन मासूमी, कारी बशीर अहमद बशप, अब्राहम डैनियल, एल्डर दिलबर जानी, फादर नदीम जोसेफ, सैयद वसील हसैनी बुखारी, जफर बलोच, कारी सईद अहमद समेत तमाम मकातिब फिक्र के उलमा कराम और तमाम मज़ाहिब के रहनुमाओं ने भरपूर शिरकत की। आखिर में शुरका ने हाथों की जंजीर बनाकर अफवाज पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस से इजहार यकजहती का इजहार किया। शोहदा के दर्जात की बुलंदी, जख्मियों की जल्द सेहतियाबी, मुल्क में अमन व अमान और इस्तेहकाम अफवाज पाकिस्तान की कामयाबी के लिए खुसूसी दुआ की और इस अज़्म का अदा किया कि पाकिस्तान हमेशा कायम व दायम रहेगा। आज बुनियान मरसूस मीटिंग हाल साहिवाल में मुत्तहदा जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान के ज़र एहतमाम एक अहम नौइयत का इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें तमाम कातब फ़िक्र के कायदीन और तमाम मज़ाहिब के जो रहनुमा थे वो उसमें तशरीफ़ लाए और सब ने मिलकर तरलाई, रावलपिंडी और बलूचिस्तान में होने वाली दहशत गर्दी की इंतहाई मजम्मत की, और सब ने मुत्तफ़िका ये बयानिया दिया कि हम किसी तौर पर भी दिफा पाकिस्तान से गाफिल नहीं रहेंगे। अफवाज पाकिस्तान और दीगर जो हमारे सिक्योरिटी के अदारे हैं, हम इंशाअल्लाह उनके पुश्तीबान बन के खड़े रहेंगे। तमाम कायदीन अहले तशय्युअ क़यादत का शुक्रिया अदा किया कि जिन्होंने तरलाई, रावलपिंडी के इंतहाई अलबनाक और दर्दनाक वाक़या के बावजूद, शुहदा के बावजूद, ज़ख्मियों के बावजूद इंतहाई सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा किया और अपने कारकुनान को भी पुरअमन रहने की तलकीन और ताकीद की। और इस मौका पर उन्होंने जो शुहदा के वरसा हैं
ان کے صبر و استقامت کو بھی قدر کی نگاہ سے دیکھا، اور خاص طور پر پاکستان سے ان کی اس وقت بھی جو والہانہ محبت تھی اسے اجاگر کیا گیا کہ زخمی ہونے کے باوجود یہی نعرے بلند کر رہے تھے کہ پاکستان ہمیشہ زندہ باد، افواج پاکستان پائندہ باد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم اس سانحہ اسلام آباد کی مذمت کے لیے یہاں پر تمام مکاتب فکر کے علماء کرام اور بار، صحافی، تاجران اور ہر شہری، ہر طرح کے لوگ اکٹھے ہوئے کہ آج اس سانحہ کی مذمت کی جائے۔ یہ ایک ملک پر حملہ ہے، ایک مسلک پر، ایک مسجد میں یہ بم دھماکہ نہیں ہے، یہ ہمارے ملک پر حملہ ہے، یہ ملک کو کمزور کرنے کے لیے ہے۔ ہم سب نے تہیہ کیا ہے کہ ہم افواج پاکستان کے ساتھ شانہ بشانہ ہر جگہ کھڑے ہیں۔ وہ اس ملک کی محافظ ہے، جو بھی ایجنسیاں ملک کی حفاظت کے لیے ہیں ہم ان سب کے ساتھ ہیں، کیونکہ وہ حفاظت کرتے ہیں اور ہم چین کی نیند سوتے ہیں۔ بہت اب تمام ہم وطنوں کی سلامتی ہو۔ آج ہم اسلام آباد اور راولپنڈی میں ہونے والے بہیمانہ دہشت گردی کے واقعہ، جس میں ہمارے بہت سے اہل تشیع ہم وطنوں کی جان گئی، انہوں نے شہادت پائی، ہم ان کی تعزیت کے لیے اپنے اہل تشیع اور مسلمان دوستوں کے ساتھ اس دکھ کو بانٹنے کے لیے جمع ہیں۔ ساہیوال چرچ کونسل کے تمام پادری صاحبان اور چرچ ہیڈز آج اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ، میڈیا کے ساتھ، بار اور انجمن تاجران کے ساتھ اس افسوس میں شامل ہیں، اور ہماری خداوند سے دعا ہے کہ خدا جو لواحقین ہیں ان کو صبر عطا فرمائے۔ اس موقع پر ہم اپنی پاک فوج کے لیے، اپنے کمانڈر کے لیے، سپہ سالار فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے لیے اور اپنی پاک فوج کے لیے، اپنی وفاقی حکومت کے لیے دعا گو ہیں کہ خداوند ان کو دہشت گردی کے خلاف ان اقدامات کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے وطن کو سلامت رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے سانحہ اسلام آباد کی بھرپور مذمت کرتا ہوں۔ جامعۃ مسجد ختیجۃ الکبریٰ جو سانحہ ترلائی ہوا ہے، یہ کسی مسلمان کا، یہ دہشت گردی کا جو یہ بازار گرم کیا، بے گناہ نمازیوں کو سجدے کی حالت میں شہید کیا، یہ کسی مسلمان کا کام نہیں ہے۔ یہ غیر ملکی فنڈنگ کے اوپر جو دہشت گرد کی نرسریاں یہاں پہ پل رہی ہیں، یہ غیر ملکی دہشت گردوں کا کام ہے۔ میں افواج پاکستان کے ساتھ اپنی طرف سے اور ساہیوال کے جو یہ ہمارے علامہ ڈاکٹر ضیاء اللہ شاہ صاحب بخاری پیغام امن پاکستان کا جو پیغام لے کے آئے ہیں، ہم پاکستان کی بنیادوں کو کمزور نہیں ہونے دیں گے۔ شیعہ سنی تمام مسالک جو ہیں وہ ہم اس موقف کے اوپر اکٹھے ہیں، دہشت گردی کی بھرپور مذمت کرتے ہیں، اور فوج پاکستان کے شانہ بشانہ دہشت گردی کی اس جنگ میں ہم کٹ مرنے کے لیے افواج پاکستان کے ساتھ، پاکستان کی سالمیت کے لیے ہم اپنی جان کے نذرانے دینے کے لیے بھی تیار ہیں۔